वेलकम फ्रॉम इकबाल इंडस्ट्रियल लॉ सर्विसेज। मैं हूं मोहम्मद इकबाल खान एडवोकेट। आज का जो हमारा लीगल लेक्चर है वो है चाइल्ड कस्टडी मिस्टेक। जब हम बच्चे की कस्टडी के लिए केस फाइल करते हैं तो उसमें हम कौन सी मिस्टेक कर जाते हैं, वो पॉइंट आज हमने लिखे हैं। वो पॉइंट जो है आपसे डिस्कस कर रहे हैं, डिलीवर कर रहे हैं कि वो कौन से अहम गलतियां हैं, मिस्टेक है जो हम अपने केस में कर जाते हैं, जिसकी वजह से हम वो केस हार जाते हैं। माँ या बाप बच्चे की कस्टडी से पहले कोई ऐसी गलतियां कर जाते हैं जिसकी वजह से फिर उसका केस जीतना मुश्किल हो जाता है। उसमें अगर हम देखते हैं, पहली बात तो ये चाइल्ड इंटरेस्ट। अक्सर औकात ऐसा देखा गया है कि हस्बैंड और वाइफ के झगड़े में वो बच्चे का इंटरेस्ट नहीं देखते। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि दूसरी पार्टी को डिफीट करना, दूसरी पार्टी से जीतना, ईगो का मसला बना लेते हैं। और कभी भी हम ये नहीं देखते कि बच्चों का बेस्ट इंटरेस्ट किस में है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बच्चों का मेन इंटरेस्ट देखना जरूरी है कि बच्चे कहां रहकर उनका मुस्तकबिल और उनका इंटरेस्ट बेहतर हो सकता है। ये एक गलती हम कर जाते हैं। दूसरी गलती वो है नॉट फॉलो द कोर्ट ऑर्डर। अगर कोर्ट ने कोई इससे पहले कोई ऑर्डर किया है तो हम वो कोर्ट ऑर्डर फॉलो नहीं करते। कोर्ट ने मिसाल के तौर पर किसी के साथ मीटिंग की है तो मीटिंग में डंडे मार जाते हैं, उस कोर्ट के ऑर्डर को कंप्लायंस नहीं करते। कोर्ट ने कहा बच्चे का खर्चा जमा कराएं, उसमें भी हम वो करते हैं, नहीं जमा कराते, देर करते हैं। तो बहुत सी और चीजें हो सकती है कि कोर्ट ने इस बारे में कोई ऑर्डर क्लियर किया हुआ है तो उसके वायलेशन करते, जो आगे हम केस फाइल करेंगे वो हमारे लिए वो केस नुकसान में जाता है। ये पॉइंट हमारे फिर नुकसान में चला जाता है। इसके अलावा तीसरी बात ये बैड माउथिंग टू द अदर पेरेंट। ये आम सी बात है, अक्सर देखा गया। हालांकि किसी भी पेरेंट्स को ऐसा नहीं करना चाहिए कि जब सेपरेशन हो जाती है मियाँ बीवी की तो वो दूसरे पार्टनर के खिलाफ, अपने एक्स पार्टनर के खिलाफ गलत अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, उसको एक गलत तस्वुर करते हैं, उसको विलन तस्वुर करते हैं और बच्चे के सामने उसका विलन का फेस सामने लेके आते हैं। दुनिया की हर गलती, हर बुराई उसमें दिखाते हैं और गलत इल्जाम बच्चों के सामने बच्चों का जहन खराब करते हैं। तुम्हारा बाप या तुम्हारी माँ गलत है, उसने ये गलत किया, उसने ये गलत किया, उसने आपके लिए गलत किया। तो ये बैड माउथिंग करना ये बहुत बड़ी गलती है। ये अक्सर हम कर लेते हैं, चुनांचे ये हमें नहीं करनी चाहिए। ये बहुत बड़ी मिस्टेक है जो हमारे केस को इफेक्ट कर सकती है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं इंसल्टिंग योर एक्स, बच्चे के बारे में तो हो गया होगा, अब हम अपने एक्स के बारे में भी, उसकी भी बच्चे के सामने इंसल्ट करते हैं। केस है तो भी इंसल्ट करते हैं। गलत इंसल्ट करना, बच्चे के सामने उसको नीचा दिखाना, ये भी हमारे जो है ये भी एक गलती है जो हमारे केस कस्टडी के में हमारे पॉइंट खिलाफ जा सकता है। इसके अलावा अगर हम देखते हैं वो है अनजस्टिफाइड विद होल्डिंग एक्सेस विद अदर पेरेंट। हम अनजस्टिफाइड विद होल्ड करते हैं कि किसी दूसरे पेरेंट्स के पास जा ना सके, हम बहुत ज़्यादा अनजस्टिफाई किसी की हम एक्सेस के लिए मना कर देते हैं, तो ये भी हमारे खिलाफ पॉइंट जा सकता है। इसके अलावा अगर हम देखते हैं सब्सटेंस एब्यूज़ का इस्तेमाल करना, ज़्यादातर यही होता है कि माँ या बाप बच्चे के साथ एब्यूजिव लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं, तो ये भी वेलफेयर में नहीं आता। ये पॉइंट भी हमारे खिलाफ जा सकता है। इसलिए एब्यूज से, बच्चे को एब्यूज से जो है वो दूर रखा जाए। इसके अलावा कैरेक्टर ऑफ द पार्टी, ये लाजमी तौर पर अगर हम बच्चे की कस्टडी चाह रहे हैं तो हमें चाहिए कि अपना कैरेक्टर अच्छा करें। अक्सर ऐसा होता है कि वालिद ड्रग लेते हैं, माएँ भी लेती, कम लेती, ज़्यादातर वालिदैन लेते हैं, फादर लेता है, ड्रग का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, अपना कैरेक्टर ख़राब करते हैं, बुरे लोगों की सोबत में उठना बैठना होता है, ड्रग का यूजेज होता है। तो ये पॉइंट भी हमारे खिलाफ जा सकता है। ये भी बहुत बड़ी हम मिस्टेक करते हैं, गलती करते हैं, ये हमें नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा
بچے کی فزیکل گروتھ اور اسپرچل قسم کی اس کی جسمانی گروتھ کے حوالے سے ہمیں بالکل ہونا چاہیے، کانشیس ہونا چاہیے، اور اس کی اچھی سے اچھی اس کی ویلفیئر، نہ صرف فزیکل بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس کی اسپرچل طور پر بھی اس کی نشو و نما کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ اگر ہم نہیں کرتے تو یہ پوائنٹ بھی ہمارے خلاف جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ٹائم، دیکھیں ٹائم بہت ضروری ہے۔ ہم بچے کی کسٹڈی کے لیے کیس تو فائل کر لیتے ہیں، مگر ہم دیکھیں بچوں کو پراپر ٹائم نہیں دے پاتے۔ بچوں کو ٹائم دینا یہ بھی والدین کے لیے بہت ضروری ہے۔ بچوں کے ساتھ ایک کوالٹی قسم کا ٹائم سپینڈ کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر ہم بچوں کو ٹائم سپینڈ نہیں کرتے، آگے ہم بچوں کو کسٹڈی لینا تو یہ بھی ایک ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، ہم اپنی ڈیوٹی کرتے ہیں، ہمیں پروفیشنل زندگی عزیز ہے، ہم بچوں کو ٹائم نہیں پاتا، تو یہ پوائنٹ بھی ہمارے خلاف جا سکتا ہے۔ اس لیے اس چیز کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے۔ اس کے علاوہ پراپر ہیلتھ ہے، پراپر ہیلتھ کے حوالے سے بھی ہم کانشیس نہیں ہوتے، بچوں کی پراپر ہیلتھ کا خیال نہیں رکھتے۔ اس کے اگر چھوٹا بچہ ہے تو اس کے حفاظتی ٹیکے ہوتے ہیں، بڑا بچہ آتا ہے اس کے ٹیسٹ ہوتے ہیں، اگر کوئی تھوڑی سے بھی مسئلہ ہو تو اس کے ٹیسٹ کراتے ہیں، نہ اس کے ٹیسٹ کراتے ہیں، نہ اس کی صحت کا خیال رکھتے ہیں۔ اکثر اوقات بچے بیمار ہیں، تو ان چیزوں کا خیال رکھنا بھی ضروری ہے، کیونکہ یہ اگر کریں گے تو یہ پوائنٹ بھی ہمارے بالکل خلاف جا سکتا ہے۔ اس لیے بچوں کے ہیلتھ کے بارے میں، اس کے ٹیسٹ کے بارے میں، یا اس کے جو حفاظتی ٹیکے جاتے ہیں، اس حوالے سے بھی ہمیں کانشیس رہنا پڑے گا۔ اگر یہ نہیں کرتے تو یہ پوائنٹ بھی ہمارے خلاف جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ انوالونگ چلڈرن ان ایڈلٹ کنفلکٹ، کبھی بھی یاد رکھیں بچوں کو بڑوں کے کنفلکٹ میں مت گھسیٹیں، بچوں کو سیپریٹ رکھیں۔ میاں اور بیوی کے درمیان ہزار قسم کے ڈسپیوٹ ہو سکتے ہیں، جھگڑے ہو سکتے ہیں، اس بیس پر ان کی علیحدگی بھی ہو سکتی ہے، مگر یاد رکھیں اس جھگڑے میں، اس ڈسپیوٹ میں کبھی بھی بچوں کو انوالو نہیں کریں گے۔ یہ بھی آپ کا ایک نیگیٹو پوائنٹ ہے، آپ کی کسٹڈی پہ آپ پہ اثر ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ریفیوزنگ ٹو کمپرومائز، یہ بہت سی دیکھیں ایگو کو چھوڑ کر بچوں کی ویلفیئر کے لیے بہت سے کمپرومائز کرنے پڑتے ہیں۔ اگر ہم ریفیوز کر دیتے ہیں بچوں کی ویلفیئر کے لیے، حالانکہ ضروری ہوتا ہے، پھر بھی ہم ریفیوز کر دیتے ہیں، تو یہ بھی پوائنٹ ہمارے خلاف جا سکتا ہے۔ اس لیے اس چیز کا بھی خیال ہمیں ضروری رکھنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ جو لاسٹ اور آخری ہے امپورٹنٹ، وہ پوائنٹ یہ ہے کہ ناٹ پیئنگ دا مینٹیننس۔ فادر ہے بچے کا، دیکھیں اسی سے تو پتہ چلتا ہے کہ والد کو اپنے بچوں سے کتنا پیار ہے، اس کو کتنی فکر ہے، اس کی فیوچر کی، اور اس کی کسٹڈی کی، اس کی ہیلتھ کی، بچوں کی کتنی اس کو کیئر ہے۔ یہ بہت ضروری ہے اس کے لیے۔ وہ اگر مینٹیننس ہی پے نہیں کرتا، ماں اگرچہ کورٹ میں نہیں گئی لیکن پھر بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے اس کی کہ میرا بچہ ہے، میرا جانشین ہے، میرا بلڈ ہے، میری نسل کو آگے لے کے جائے گا، تو میرے لیے ضروری ہے کہ میں اس کو مینٹین کروں، اس کا مینٹیننس پے کروں۔ اگر مجھ سے دور رہتا ہے، ماں کے پاس ہے، بھلے کورٹ کا آرڈر نہیں ہوا، بھلے کورٹ نے نہیں کہا، بھلے ماں نے نہیں مانگا، لیکن پھر بھی میری ایک بینگ فادر ایک ذمہ داری بنتی ہے کہ میں بچوں کے مینٹیننس پے کروں، ادا کروں۔ نہیں کرتا تو بعد میں کسٹڈی کے لیے جاتا، تو یہ پوائنٹ بھی میرے خلاف جا سکتا ہے۔ تو اس طریقے سے یہ بہت سے پوائنٹ ہیں، ان کو مد نظر رکھنا آپ کے لیے ضروری ہے اگر آپ بچے کی کسٹڈی کے لیے جا رہے ہیں۔ ادروائز یہ پوائنٹ آپ کے خلاف ہو سکتے ہیں۔ آپ کی چائلڈ کسٹڈی کی جو اپلیکیشن ہے، کیس ہے، اس کو خارج کرا سکتے ہیں یہ پوائنٹ، اگر آپ نے ان پر عمل نہیں کیا۔ یہ تھا آج کا لیکچر، کل پھر ملتے ہیں۔ ہیو اے نائس ڈے، اللہ حافظ۔